जो मैंने मिसाइलों का जो अपने हिसाब से मैंने रद्द किया है, मेरे दलायल हैं, वो भी आप मुलाकात करना है, क्योंकि मेरी बहुत बड़े आलिम दादा से नस्बत है, तो मेरा भी हक बनता है कि कुछ मैं अपना दिल भी सर्व करूं। उनकी खिदमात तो बहुत बुलंद है, लेकिन हमारे भी कुछ ना कुछ हिस्सा करना इसमें डालना चाहिए। अभी हजरात, ये मेरी दलील है कि वही कल मुन्नाथ मकान सारे ही की आयत में ये बात वादे है कि जनाब ईसा मात में गुफ्तगू करने के अलावा कहूलत में भी गुफ्तगू करेंगे, और तारीख में ये बात साबित है कुतुब मुतबरा में कि कहूलत का दौर जो है वो शुरू होता है तकरीबन 35 से 45 साल तक, और बाद में कहा 30 से 35 साल भी इसमें शामिल है, लेकिन वो रिवायत ज़ईफ है, कमजोर है। जमहूर उलमा का ये इत्तेफाक है कि ये अरसा तकरीबन 35 से ऊपर 45 साल तक जाता है। तो अब गौर फरमाइए कि अल्लाह फरमाता है कि वयुकल्लिमुन्नास फिल महदि, कि वो जो बच्चा पैदा होगा वो झूले में भी बात करेगा और कहूलत की उम्र में भी बात करेगा। मिर्जा कहता है कि ईसा ने आना नहीं, कहूलत के लिए 45 साल उम्र का होना जरूरी है, 30 साल की उम्र में, 33 साल की उम्र में ईसा अलैहि सलाम को उठा लिया गया, 3 साल उनके तबलीग का दौर है सिर्फ नबूवत का, 30 साल की उम्र में नबूवत मिली, 3 साल उन्होंने तबलीग की और 33 साल की उम्र में उनको उठा लिया गया। तो 33 साल के बाद जब वो कहूलत के आलम में होंगे, आएंगे, तो अल्लाह फरमाता है कि वो बात करेंगे, बात उसी वक्त करेंगे जब वो जमीन पर आएंगे। ये फकीर की दलील है, कि वो कहूलत में बात करेगा, कहूलत की उम्र 40 से ऊपर होती है, तो अभी तो वो 40 साल की उम्र में पहुंचे ही नहीं, तो कुरान कहता है कि वो जमीन पर आकर बात करेंगे, तो फिर इसका मतलब यह है कि ये दिखावे के लिए मिर्जाई कुरान पढ़ता है, उसका ईमान इस आयत पर नहीं है, वरना वो ये ना कहता कि ईसा अलैहि सलाम नहीं माना। दूसरी बात, और इन अहादी से मुबारक का जिक्र हजरत पीर में निशा साहब ने अपनी शमसुल हिदायत की इस्बात हयात मसीह में तफसील जिक्र किया है। अच्छा, वल लजीना युमिनून बिमा उन्जिला इलैका वमा उन्जिला मिन क़ब्लिक, अल्लाह ने इस बात क्यों नहीं फरमाया? और फरमाइए, मिन बाद जो तुझसे पहले नाज़िल किया गया है, जी इलैका दो तेरी तरफ नाज़िल किया गया, और मिन क़ब्लिक मिन बाद क्यों नहीं फरमाया? बात है ही झूठ, बात सारा है ही झूठ, अल्लाह ने उसको काबिले ज़िक्र नहीं समझा। अच्छा, इसके बाद जनाब हज़रात कैमरे के हवाले से मेरी आवाज जहां तक भी पहुंच रही है, खाली उससे होकर इल्मी हवाले से, यानी फिक्र पैदा करें अपने अंदर और मेरी बात को समझने की कोशिश करें। यह मैं कोई पहुंच नहीं आप पर, ये जरूर मानूं, लेकिन अगर आपने अकल है, समझ है, तो आप इन दलीलों को तस्लीम करेंगे। हर नबी का कोई ना कोई कलमा होता है, मिर्जा कादियानी का कलमा आप सुना देंगे, कलमा सुना दे, मिर्जाइयों से पूछें कि तुम्हारा कलमा कौन सा है, वो कहेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो फिर हम भी तो कहते हैं कि यही ताजदार मदनी जो है यही अल्लाह का रसूल है, हम भी तो यही कहते हैं। तो जब तुम्हारा कलमा ही नहीं है, जिस नबी का कलमा ही नहीं है, ये अजीब नबी है। फिर इस किस्म की झट मारने का क्या फायदा? अच्छा, दूसरी बात यह रात के आदम अलैहिस्सलाम से हुजूर अलैहिस्सलाम तक जितने अंबिया आए हैं, तमाम अंबिया के असमा मुफरद हैं,
نوح موسیٰ عیسیٰ یوسف یعقوب الیاس یسع ہارون یحییٰ ابراہیم داؤد سلیمان سب کے جو اسماء ہیں مفرد صورت میں ہیں. تو غلام احمد یہ مرکب ہے, مرکب ہے. آخر کیوں اور آخر جی اور پھر نام کے ساتھ تادم مرگ لفظ غلام کا لاحقہ بھی لگائے رکھنا اور رتبے میں آقا کی برابری بھی کرنا. رتبے میں آقا کی برابری بھی کرنا, غلام کا لاحقہ بھی لگا ہوا ہے اور سیٹ پر بھی حضور کے ساتھ نبوت میں بیٹھا ہے. بڑا عجیب غلام ہے. غلام احمد غلام بھی ہے اور احمد کی برابری بھی کر رہا ہے. ماشاء اللہ یہ ایسا ہی ہے. میں شاید بھی انہیں اشارہ نہ باتیں نہیں ہوتا. یہ ایسا بھی ہے, یہ ایسا ہی ہے کہ ماں باپ اپنے کسی بچے کا نام غلام اللہ یا غلام نبی فرد حقیقت سے رکھ بیٹھے, بچہ کا بڑا ہوگا ربوبیت کا مدعی بن جائے یا نبوت کا اعلان کر دے. وہ کہے کہ میں غلام اللہ ہوں, یہ کہے میں غلام نبی ہوں, اس لیے مجھے نبوت کا حق حاصل ہے. شرم تم کو مگر نہیں آتی. جناب آدم سے لے کر حضور کی حضور حتمی مرتبہ تک کسی نبی نے تدریجاً دعوی نبوت نہیں کیا بلکہ اول ہی نبی ہونے کا دعویٰ کیا. چنانچہ حضرت صفیہ بنت عبد المطلب کی روایت کے مطابق انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کے بعد فوراً پانچ آثار نشانیاں دیکھی, جن میں سر فہرست نشانی یہ تھی کہ ولادت کے بعد فوراً آپ نے حضور نے ولادت آپ پیدا ہوئے نا حضور تو آپ نے ولادت کے بعد فوراً سر مبارک اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھا اور زبان حق کا زبان سے فرمایا اشہد ان لا الہ الا اللہ انی رسول اللہ, میں اللہ کا رسول. حضور نے پیدا ہوتے ہی آسمان کی طرف چہرہ انور کر کے یہ ارشاد فرمایا. اس کی صفیہ بنت عبد المطلب روایت علاوہ بھی انبیاء سبق میں سے کسی نبی یا رسول نے ذیلی اور بھونڈی کے الفاظ استعمال نہیں کیے, بلکہ عیسیٰ علیہ السلام نے ولادت کے بعد فوراً بعد اپنی نبوت کا اعلان فرماتے ہوئے فرمایا قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. مرزا صاحب کی نبوت کا کم از کم میری سمجھ سے بڑا تر ہے کہ جس میں بیچاروں کو اپنی نبوت کے کاملہ بادلہ تک پہنچنے کے لیے محدث مجدد مسلح مسیح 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 محمود مستقل نبی مستقل رسول اللہ اور کبھی ذلی و بروزی کے اس کمال سے زینے طے کرنا پڑے, اور اللہ کی شان کہ وہ اپنے اس دعوی نبوت کی اس گھڑی خود بھی تکذیب کر بیٹھے جب انہوں نے مقام نبوت ترک فرما کر مرتبہ الوہیت پر جلوہ گر ہونا اپنے لیے پسند فرمایا. انہوں نے نبوت کی تھلے کا میں اللہ ہی چلنا نبوت کی بھی تکذیب یعنی مطلب ہے دماغ کی اصل گل. حضرات یہ گلفشانیاں آپ تک کہاں تک پہنچاؤں گا, ابھی تھوڑا سا میرے پاس وقت ہے. خیر اس کے لیے اگر کہا جائے کہ دیکھو نا ہر قسم کا مخالف بھی سنتا ہے, اس لیے اپنے معیار محبت پہ نگاہ تنقید نہیں معلوم یہ کس کس کی نظر سے گزرے, تو میں اس لیے یہ علمی جواب دے رہا ہوں. یہ اب یہی میرے ذہن میں آیا اور میں جہاں قیام پذیر ہوں وہی یہ لکھا کہ اگر کہا جائے کہ جناب آپ کہتے ہیں کہ یہ مفرد ہیں تو پھر زلقف جو ہے یہ مرکب ہے نام نبی کا, تو قرآن میں آپ ہو گیا. اس کا جواب میں لکھ رہا ہوں کہ اس میں اسماعیل اور یسع اور زلقف لے کی آیت میں زلقف المرکب کی صورت میں واقعہ ہے, تو اس کا مختصر جواب یہ ہے کہ یہ عالم وصفی ہے, یہ عالم وصفی ہے, اور عالم وصفی کی تعریف یہ کی گئی ہے کہ کسی چیز یا کسی شخص کا کسی خاص وصف کی وجہ سے نام پڑ جائے. جیسے حضرت یونس کے لیے قرآن مجید میں بدن نون ہے اِذَّا مُعَاذِبًا مَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ میں ذنون اور ایک دوسرے مقام پر صاحب الحوت کے الفاظ سے یاد کیا گیا,
तो जर किस्म भी जन्नून और साहिब अलहूत की तरह अलम बसी है और उलमाए नुहात के नजदीक हम इसकी तारीख अभी बयान कर चुके हैं। लिहाजा अगर मिर्जाई मेरे बयान करता मुफरत और मरकब वाले नुक्ता लतीफ पर एतराज वारद करना भी चाहें तो नहीं कर सकते।